बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। इस वाक़े को समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, एक दफ़ा का जिक्र है कि एक हिंदू बच्ची एक दिन अपने बाप का हाथ पकड़कर कहती है, बाबा आप रोज़ मंदिर जाते हो दूध लेकर, बाबा करते क्या हो? बाबा कहता है, बेटी जाता हूँ अपने देवता को दूध चढ़ा के आता हूँ। बच्ची कहने लगी, बाबा क्या वो इस दूध को पीते हैं? पंडित ने कहा, नहीं बेटी, हम उनके चरणों पर डालकर आ जाते हैं। बेटी कहती है, बाबा फिर आप दूध लेकर क्यों जाते हैं जब वो दूध पीते ही नहीं? बाबा कहता है, बेटी अजीब बात करती हो, पत्थर भी कभी पिया करते हैं दूध। बच्ची कहने लगी, बाबा कल से मैं दूध लेकर जाऊंगी और उसे दूध पिला कर ही आऊंगी। बाप ने कहा, बेटी जाना ज़रूर, लेकिन ये जिद न करके दूध पिला कर ही आओगे। बच्ची ने कहा, बाबा इजाज़त तो दे दें। पंडित ने कहा, बेटी मर्ज़ी है आपकी। बच्ची पूरी रात सोचती रही। दूसरे दिन बच्ची ने दूध लिया, मंदिर पहुंची। जाकर मंदिर में कहने लगी, अगर तू मेरा खुदा है तो ये दूध पी। मगर पत्थर कभी बोला नहीं करते, कोई जवाब नहीं आया। बच्ची के आंखों में आंसू आ गए और कहने लगी, मैं उस वक्त तक वापस नहीं जाऊंगी जब तक आप दूध नहीं पिएंगे। बच्ची ने इसरार पे इसरार किया, कोई जवाब नहीं आया। बच्ची कहने लगी, आज दूध पी ले, वरना तेरे कदमों में मैं अपनी जान दे दूंगी। बच्ची अपना सर बुत के आगे ज़मीन पर मारना शुरू कर देती है। बच्ची के सर से खून बहना शुरू हो जाता है। बच्ची रो रही थी कि अचानक गलियों से एक बुज़ुर्ग का गुज़र हुआ। दुनिया उस बुज़ुर्ग को मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने बच्ची को रोता देखा तो बच्ची के करीब आए और फरमाया, बेटी क्या मामला है, क्यों रो रही हो? बच्ची ने आपका चेहरा देखा और कहा, बाबा आप अपना काम करें और मुझे अपना काम करने दें। आप रहमतुल्लाह अलैह ने बच्ची से कहा कि आखिर माजरा क्या है? बच्ची ने कहा, बाबा ये मेरा खुदा है, मैं इसे कहती हूँ दूध पी, मगर ये पीता नहीं है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने समझाया कि बेटी ये पत्थर है, दूध नहीं पिएगा। उसने कहा, मैंने कसम खाई है जब तक ये दूध नहीं पिएगा मैं वापस नहीं जाऊंगी, इसको दूध पीना ही पड़ेगा, नहीं तो मैं अपनी जान दे दूंगी। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी बात सुनकर मुस्कुराए और फरमाया, बेटी ये तेरा फैसला है? कहती है, हाँ बाबा ये मेरा ही फैसला है। बच्ची कहती है, हाँ बाबा ये मेरा ही फैसला है। आप रहमतुल्लाह अलैह आगे बढ़ते हैं और इस बुत को कान से पकड़कर कहते हैं कि आप देख नहीं रहे कि बच्ची का खून बह रहा है, आप दूध क्यों नहीं पी लेता? इतना कहना था कि बुत में जान आ गई। हाथ आगे बढ़ती है, बुत ने हाथ में प्याला उठाया और दूध पीना शुरू कर दिया। बच्ची खुश हुई। बच्ची ने आप रहमतुल्लाह अलैह का शुक्रिया अदा किया और वापस घर को चल दिए। बच्ची के माथे पर खून है, कपड़ों पर खून के निशान हैं, लेकिन चेहरे पर मुस्कुराहट है। मोहल्ले वाले बच्ची को देखकर कहने लगे कि पंडित जी आपकी बच्ची लगता है अपनी इज्जत गंवा कर आ रही है, इसका हाल बता रहा है कि इसके साथ कोई बड़ा हादसा हुआ है। पूरी बस्ती जमा हो गई। कहती है, बेटी बता क्या हुआ तेरे साथ? बच्ची ने कहा, कोई हादसा नहीं हुआ, मेरी आबरू पर किसी ने हाथ नहीं उठाया,
آج میں اپنے خدا کو دودھ پلا کر آ رہی ہوں۔ سارے خاندان والے سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ کہتے ہیں یہ کیسی باتیں کر رہی ہے، شاید پاگل ہو گئی ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ باپ نے پوچھا بیٹی سچ بتا، کیا ہوا تیرے ساتھ؟ بچی نے کہا کہ میں وعدہ کر کے گئی تھی، اپنے خدا کو دودھ پلا کر آئی ہوں۔ کسی کو یقین نہیں آیا کہ پتھر کیسے دودھ پیتا ہے۔ بچی نے جواب دیا کہ کل آپ میرے ساتھ چلیں، پھر تمہیں دودھ پلا کر دکھاؤں گی۔ صبح کا سورج نکلا تو سارے بستی اکٹھے ہو گئی۔ کہنے لگی آج پنڈت کی بیٹی انہونی کو ہونی کر دے گی۔ بچی ہاتھ میں پیالہ لے کر چلی اسی مندر کے پاس اور بت کے آگے پیالہ رکھ کر کہتی ہے لو یہ دودھ پی لو۔ لیکن آج وہی پتھر کا پتھر ہی ہے، کوئی حرکت اس میں نہیں تھی۔ بچی رو کر کہتی ہے یہ میری عزت کا سوال ہے۔ خاندان والوں نے کہا کہ پنڈت جی یہ تمہاری بچی جھوٹ بولتی ہے، اس کی عزت لٹ چکی ہے۔ بچی سن کر زور زور سے چیخیں مارتی ہے اور کہتی ہے اے میرے خدا آج تو دودھ پیتا ہے کہ نہیں، ورنہ میں پھر کل والے بابے کو بلاؤں، تب تو دودھ پیے گا۔ اتنا کہنا تھا کہ پتھر میں جان آ گئی، دودھ کا پیالہ پکڑ لیتا ہے اور دودھ پینا شروع کر دیتا ہے۔ بستی والوں نے یہ ماجرا دیکھ کر حیران رہ گئے اور کہنے لگے بیٹی تو بتا تو صحیح وہ کل والا کون ہے جو اسے دودھ پلا کر گیا ہے۔ بچی نے کہا کہ نام نہیں معلوم، کہاں سے آیا نہیں معلوم، لیکن آیا ادھر سے تھا اور گیا ادھر سے تھا۔ پوری بستی دوڑتی ہوئی ایک درخت کے نیچے جا پہنچی۔ خواجہ غریب نواز حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرما تھے۔ پاس آ کر کہتے ہیں اے بابا کیا تم وہی ہو جس نے پتھر کو دودھ پلایا ہے؟ خواجہ غریب نواز مسکراتے ہیں اور فرماتے ہیں ہاں میں ہی ہوں جس نے پتھر کو دودھ پلایا ہے۔ سب لوگ قدموں میں گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں بابا ہمیں بھی بتاؤ وہ کون سا جادو ہے جس سے پتھر دودھ پینے لگتا ہے؟ یہ طاقت میرے پروردگار کی ہے۔ سب نے کہا کہ بابا بتاؤ تو صحیح تمہارا پروردگار کون ہے؟ خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں میرا پروردگار وہ ہے جو پیدا بھی کرتا ہے، زندہ بھی کرتا ہے، موت بھی دیتا ہے، رزق بھی اسی کے قدرت میں ہے، پورے کائنات کا نظام اس کے قدرت میں ہے۔ سب نے کہا بابا کس مذہب سے تعلق ہے آپ کی؟ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا میرا تعلق مذہب اسلام سے ہے، میرا نانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اتنا کہہ کر خواجہ غریب نواز آگے بڑھے۔ جیسے ہی آگے بڑھے سب سے پہلے پنڈت قدموں میں گرا اور کہنے لگا بابا صرف دودھ پلانے آئے تھے یا ہم گناہ گاروں کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنانے؟ اللہ اکبر! پوری بستی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔